अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम हम नौजवान पेश किया जा रहा है रेडियो पाकिस्तान लाहौर के स्टूडियो से। इस प्रोग्राम की प्रोड्यूसर हैं हफ्सा काजिम और मेज़बान मोहम्मद अली हाजिर खिदमत हैं। सामीन, मुआफ़ी का जज्बा इंसान में होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इंसान जब तक अपने जज्बात के हिसार में रहता है, मुआफ़ न करने के पिंजरे में असीर रहता है, तब तक इंसान की ज़ाती, माशरती और रूहानी नश्व-ओ-नुमा नहीं होती। लिहाजा वाक़यात को भुला देना और लोगों को मुआफ़ कर देना, ये इस बात की ज़मानत है कि इंसान आगे बढ़ रहा है। आइए प्रोग्राम में सिलसिला शामिल करते हैं, मंजिल है आसमान। अस्सलाम वालेकुम। फारिया रहमान, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट। आज इस प्रोग्राम में हमारा टॉपिक है करियर काउंसलिंग क्या होती है। बहुत सारे बच्चे जब 8th क्लास के बाद 9th 10th में आते हैं तो उस वक्त उन्हें यही मसला हो रहा होता है कि उन्हें क्या सब्जेक्ट लेने हैं, फर्दर उन्हें कौन से प्रोफेशन में जाना है। उस टाइम इस परेशानी से बचाने के लिए आज हम इस टॉपिक पे बात कर रहे हैं कि हमें किस तरह से अपने सब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है ताकि हम वो गोल अचीव कर सकें जो गोल हमने अपने लिए सोच रखे हैं। इसके लिए सबसे पहले हमें ये देखना होता है कि हमारा इंटरेस्ट किस सब्जेक्ट में है। आप देखें कि आपके सबसे ज़्यादा अच्छे ग्रेड्स किस सब्जेक्ट में आ रहे हैं और किस सब्जेक्ट के बारे में आपके कॉन्सेप्ट ज़्यादा अच्छे से क्लियर हैं। उस सब्जेक्ट को लेते हुए आप देखें कि आपने फर्दर किस प्रोफेशन में जाना, क्या वो सब्जेक्ट आपको आपके गोल्स को लीड कर रहा है। उस बेस पे आप 9th 10th में साइंस या फिर आर्ट्स लेते हैं। ज़्यादातर बच्चे 9th 10th में क्योंकि मैथ और बायोलॉजी हमें दोनों ही सब्जेक्ट लेके चलने होते हैं, लेकिन उसके बाद स्टेप आ जाता है हमारा FSC का। अब FSC में आके हमें फिर दोबारा से ये चीज़ चूज़ करना होती है कि हमें आया मैथ के साथ जाना है, हमें बायोलॉजी के साथ जाना है, या फिर हमें कोई आर्ट्स के सब्जेक्ट्स में जाना है। हमारे बहुत सारे ऐसे सब्जेक्ट भी हैं जो सोशल साइंसेस से रिलेटेड हैं। ज़रूरी नहीं कि हर बच्चा FSC करे या साइंस सब्जेक्ट ले, हम सोशल साइंसेस में से सब्जेक्ट ले सकते हैं। ये सब हमारे अपनी दिलचस्पी के ऊपर मुनहसर है कि हम क्या करना चाह रहे हैं, उसके मुताबिक आप अपने सब्जेक्ट को चूज करें। आपने सबसे पहले ये देखना है कि जिस प्रोफेशन में आप जाना चाह रहे हैं उसकी ज़रूरत क्या है, उसके लिए कौन सी डिग्री होना आपके लिए ज़रूरी है। उस डिग्री के हिसाब से आपने सब्जेक्ट चूज करना है। फिर उस सब्जेक्ट को लेके आपने FSC में चलना है और FSC या FA करना है, और उसके बाद फर्दर आप BS ऑनर करते हैं और आप साथ में शॉर्ट कोर्सेज करते हैं। बाज़ औक़ात हमारे बच्चों को ये बहुत मुश्किल होती है कि हमें तो एक से ज़्यादा प्रोफेशन पसंद है, तो हम इसमें से कौन सा चूज़ करें। तो उसके लिए सबसे आसान तरीका ये है कि आप हर प्रोफेशन के लिए एक प्रैक्टिस करें। प्रैक्टिस किस तरह करते हैं कि आपको जो सबसे ज़्यादा पसंद है प्रोफेशन, उस प्रोफेशन को लेकर आप देखिए कि उसकी ज़रूरत क्या है, आपको क्या करना है कि आप उस प्रोफेशन में जा सकें। आपको सब्जेक्ट क्या लेना है, आपको प्रैक्टिस क्या करनी है, क्या आया आपके पास वो सारी सहूलियात हैं जो उस प्रोफेशन में जाने के लिए ज़रूरी हैं, आपके इलाके में उसकी अवेलेबिलिटी है या आपके कंट्री में है, उसका स्कोप क्या है, आपको ये देखना है। उस हिसाब से आप उसके सारे फवायद और उसके नुकसान दोनों चीजें आपने लिखनी है 2 कॉलम बना के, ठीक है। उसके बाद आपने अदर प्रोफेशन जो आपको और पसंद है उसका भी इसी तरह लेना है। आपने देखना है उसमें सब्जेक्ट क्या लेना है, आपकी उसमें कितने आपको रास्ते मिल रहे हैं, कितने आपको सहूलियात हैं, आपको तक वहां तक पहुंचने के लिए जो जो आपको करना है, क्या आपके लिए उसमें आसानी है, उसकी अवेलेबिलिटी है, आपने वो लिखने। और उसके बाद आपने देखना है कि आया ये प्रोफेशन आपकी शख्सियत के मुताबिक आपको फ़ायदा देगा, सोशली फ़ायदा देगा, माशी तौर पे आपको फ़ायदा देगा, और अगर इख्तियार करते हैं तो इसके क्या क्या नुकसान हो सकते हैं। इस तरह से आप ये लिखने के बाद फिर इनको आपस में कंपेयर करते हैं, फ़वाइद को भी
اور اس کے نقصانات کو بھی، دونوں کو کمپیئر کرنے کے بعد جس پروفیشن کو لے کر چلنے میں آپ کی آسانی بھی ہے اور آپ کو فائدہ بھی دے گا آنے والی زندگی میں، آپ نے اس کو چوز کرنا ہے اور اس کو لے کے چلنا ہے. ٹھیک ہے. ہمارے بہت سارے بچوں کو یہ مسائل آتے ہیں کہ وہ خود سے جو فیصلہ سازی نہیں کر پاتے، اور وہاں پہ انہیں ضرورت ہوتی ہے کوئی ایسا پرسن ہو جو انہیں فیصلہ سازی میں مدد دے سکے. تو ہمارے یونیورسٹیز میں، کالجز میں موسٹ آف دا ٹائم ہمارے ٹیچر بھی ہماری کاؤنسلنگ کر رہے ہوتے ہیں. ہمیں خود بھی اندازہ ہوتا ہے کہ کون سا ٹیچر ہماری مدد کر سکتا ہے اس سلسلے میں، آپ ان سے بھی ہیلپ کر سکتے ہیں. اور اگر آپ کے انسٹیٹیوٹ میں کوئی اسٹوڈنٹ کاؤنسلر موجود ہیں تو آپ ان کے پاس بھی جا سکتے ہیں، کیونکہ اسٹوڈنٹ کاؤنسلر کی یہ رسپانسبلٹی ہوتی ہے کہ وہ بچوں کو کریئر چوز کرنے میں ان کی ہیلپ کر سکے، سبجیکٹ چوز کرنے میں ان کی ہیلپ کر سکے. تو آپ بلا جھجک اپنے قریبی کسی بھی کریئر کاؤنسلر، اسٹوڈنٹ کاؤنسلر، یا پھر اگر یہ دونوں اویلیبل نہیں ہیں تو ہاسپٹل میں سائیکالوجسٹ اویلیبل ہوگا، آپ ان کے پاس بھی جا سکتے ہیں اور اپنے سبجیکٹ کے لیے آپ فیصلہ سازی کر سکتے ہیں. یہ آپ کے لیے فائدہ مند بھی رہے گا اور بہترین فیصلہ ہوتا ہے اگر ہم شروع میں ہی اس طرح کا فیصلہ کر لیں. شکریہ. ابھی آپ سلسلہ سماعت فرما رہے تھے منزل ہے آسمان. سامعین، جو دنیا بدل رہی ہے، کام کرنے کے نت نئے انداز بھی متعارف کروائے جا رہے ہیں، اور اسی سلسلے میں سلسلہ شامل کرتے ہیں پروگرام میں فری لانسنگ، جس میں گفتگو کر رہی ہیں علیشہ حسین. السلام علیکم. امید ہے آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے. تو میرا نام ہے علیشہ حسین اور میں ایک اسٹوڈنٹ ہوں بیچلرز آف میڈیا اسٹڈیز کی، اور ساتھ ساتھ ایز اے پروفیشن میں کنٹینٹ رائٹر ہوں، اور مجھے اس فیلڈ میں کام کرتے ہوئے تقریباً آج 3 سال ہو چکے ہیں. تو سب سے پہلے بہت سے لوگوں کو آج کے دور میں، کیونکہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ آج کا دور جو ہے وہ ٹیکنالوجی کا دور ہے، دنیا آگے سے آگے چل جا چکی ہے، ماڈرن زمانہ ہے، ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے. زیادہ تر کام جو ہے، تقریباً سارا کام جو ہے وہ کمپیوٹرز پہ ہوتا ہے، لیپ ٹاپس پہ ہوتا ہے اور موبائل فونس پہ ہوتا ہے، چاہے آپ آفس میں بیٹھ کے کریں کام یا آپ گھر پہ بیٹھ کے کریں. تو لیکن پھر بھی اکثر لوگ اس بات سے ناواقف ہوتے ہیں کہ فری لانسنگ کیا ہوتی ہے اور فری لانسنگ کا 2021 میں آج کے دور میں کیا اسکوپ ہے. سو بیسیکلی فری لانسنگ ایک ایسی جگہ ہوتی ہے، ایک ایسی سائٹ ہوتی ہے جہاں پر آپ کے پاس اگر کوئی بھی ایسی سکلز ہیں، آپ کے پاس کوئی ہنر ہے، آپ کے پاس کوئی ٹیلنٹ ہے جو آپ اپنا لوگوں کو دکھا کر لوگوں کے کام کر سکتے ہیں، تو اور آپ اس سے گھر بیٹھے یا آفس میں بھی آپ ارننگ کر سکتے ہیں. تو یہ ہوتی ہے فری لانسنگ. بیسیکلی آپ جو ہے وہ اپنے دوسرے لوگوں کو اپنی سروسز پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں اپنے سکلز کے تھرو، اپنے کام کے تھرو، اپنے ہنر کے تھرو جو آپ کو آتا ہے. میرا جو ہے سلسلہ شروع ہوا ایز اے کنٹینٹ رائٹر 3 سال پہلے، آج سے تقریباً 2019 میں. ویسے تو میرا جو شوق تھا، یہ تو میرا بچپن سے شوق تھا کہ لکھنا، پڑھنا، کتابیں پڑھنے کا مجھے بہت شوق تھا. میں بے حد کتابیں پڑھتی تھی، چاہے وہ اردو میں کہانیاں ہوتی ہیں، چاہے وہ انگلش میں کہانیاں ہوتی ہیں. میرا تو وہ معمول بن چکا تھا کہ کھانے کا وقت ہوگا، کوئی بھی وقت ہوتا، بس میرے ہاتھوں میں کتاب ہوتی تھی. اور میں نے بچپن میں سب سے پہلے میں 7ویں جماعت میں تھی یا 6ٹھی جماعت میں تھی، جو میں نے اپنی پہلی کہانی ایک بچوں کے میگزین میں جو سیٹرڈے کو آتا تھا، ایکسپریس کا اور جنگ کا، اس میں میری فرسٹ اسٹوری پبلش ہوئی تھی اور میں بہت خوش ہوئی تھی. تو سلسلہ یوں بڑھتا چلا گیا. اس کے بعد سے پھر مجھے ایک خیال آیا کہ کیوں نہ میں اس کو اپنے اس ہنر کو میں اپنا ایز اے کیریئر بنا لوں، کیونکہ جس میں آپ کا انٹرسٹ ہوتا ہے، اگر آپ اسی چیز کو اپنی سکلز بنا لیں اور پھر اسی سکلز کو اپنا پروفیشن بنا لیں تو یہ بہت ہی زبردست بات ہو جاتی ہے. فری لانسنگ جو ہے وہ بہت سارے پلیٹ فارمز پہ اویلیبل ہوتی ہے، جیسے کہ فائور ہو جاتا ہے. یہ دنیا کا سب سے بڑا آن لائن پلیٹ فارم ہوتا ہے جہاں پہ لوگ ہوتے ہیں وہ دنیا بھر سے اپنی
اپنی اسکلس کو لوگوں کے سامنے شیئر کرتے ہیں اور لوگ بہت سے ان لوگوں سے کام کرواتے ہیں. تو یہ ایک بہترین پلیٹ فارم ہوتا ہے فائیور. کچھ لوگ اس سے ناواقف ہیں، اس لیے میں نے سوچا کہ میں آگاہ کر دوں آپ لوگوں کو اس کے بارے میں. اسی کے علاوہ بہت سارے اور بھی ہوتے ہیں، جیسے اپورک ہوتا ہے، freelancing.com ہوتا ہے، اور بہت سارے مختلف پلیٹ فارمز ہوتے ہیں جہاں آپ اپنے ہنر کو دنیا کے سامنے آپ دکھا سکتے ہیں. آگے بڑھتے ہیں. فری لانسنگ میں صرف کنٹینٹ رائٹنگ نہیں آتا، فری لانسنگ میں بہت ساری ورائٹیز آتی ہیں، جیسے کہ گرافک ڈیزائننگ ہو جاتا ہے، اور 3D اینیمیشنز، ویڈیو اینیمیشنز جو ہوتی ہیں، آپ فلم جیسے جو شارٹ ویڈیوز کی اینیمیشنز ہوتی ہیں وہ آ جاتا ہے، کریٹو ڈیزائننگ آ جاتی ہے، کنٹینٹ رائٹنگ آ جاتی ہے، ڈیجیٹل مارکیٹنگ آ جاتی ہے، سوشل میڈیا مارکیٹنگ آ جاتی ہے، اور بہت ساری ہیں، بے تحاشا ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے آن لائن کورسز بھی آج کل اویلیبل آ گئے ہیں، بہت ہی منیمم اماؤنٹ پہ شارٹ کورسز ہوتے ہیں جس سے آپ اپنے ہنر کو اور زیادہ بہترین بنا سکتے ہیں، آپ بہت زیادہ پالش کر سکتے ہیں. آپ میرا ایک مشورہ ہے آج کے نوجوانوں کو جو اس فیلڈ کو چننا چاہتے ہیں، جو فری لانسنگ کی طرف آنا چاہتے ہیں، وہ بے شک آ سکتے ہیں، کیونکہ اس فیلڈ میں بہت زیادہ فوائد بھی ہوتے ہیں اور کچھ نقصانات بھی ہوتے ہیں. نقصانات اس طرح ہوتے ہیں کہ جو نئے لوگ ہوتے ہیں جو اس فیلڈ میں، جن کو پتہ نہیں ہوتا، جن کو ایکسپیرینس نہیں ہوتا ہے، تو وہ لوگ کچھ غلطیاں کر بیٹھتے ہیں جس سے بہت بڑی لاس ہو جاتا ہے. فری لانسنگ سے فائدہ ایک یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کو ایکسپیرینس ہو جاتا ہے کچھ سالوں بعد، تو آپ نارمل جس طرح آپ 9 to 5 جاب کرتے اس سے کہیں زیادہ آپ کما سکتے ہو، چاہے وہ ڈالرز میں ہو، چاہے وہ پاکستانی کرنسی میں ہو. نمبر 2، آپ کی سکلز جو ہیں وہ بہت انہینس ہو رہی ہوتی ہیں، آپ بہت امپروو کرتے جا رہے ہوتے ہیں، اور آپ پھر دوسری سکلز میں بھی آپ مہارت حاصل کر سکتے ہو. یہ نہیں ہے کہ آپ ورسٹائل بن سکتے ہو، کہ آپ ایک پہ نہیں، آپ بہت ساری آگے جا کے سکلز میں آپ آگے کام کر سکتے ہو، تو جس کا بہت زیادہ اسکوپ ہوتا ہے. نقصان ایک یہ ہوتا ہے کہ اگر آن لائن آپ کام کر رہے ہو تو آپ کلائنٹس کو ڈیل کر رہے ہو، تو آپ کو نہیں پتہ ہوتا کہ وہ کلائنٹ، آپ نے ان کو دیکھا ہوا نہیں ہوتا، انہوں نے آپ کو دیکھا ہوا نہیں ہوتا. تو یہ ہوتا ہے کہ ایک طریقے سے ایک ڈر ہوتا ہے کہ کہیں اسکیم نہ ہو جائے، کہ آپ نے ان کو کام دیا اور کلائنٹ نے پھر پے نہیں کرا، یا کلائنٹ نے آپ کو پیسے دے دیا، آپ کو پے کر دیا، اور رائٹر نے کام نہیں دیا، وہ پیسے لے کر بھاگ گیا. تو یہ ہر رائٹر کی لائف میں ایک نہ ایک دفعہ ایکسپیرینس ہوتا ہے. میرا ایک مشورہ ہے آج کے نوجوانوں کو کہ وہ ضرور فری لانسنگ کی طرف آئیں، کیونکہ آج کا دور جو ہے وہ ٹیکنالوجی کا دور ہے. اور ابھی آپ سلسلہ سماعت فرما رہے تھے فری لانسنگ. گفتگو کر رہی تھیں علیشہ حسین. اور آئیے پروگرام میں شامل کرتے ہیں ایک خوبصورت سا نغمہ.
जी सामीन, प्रोग्राम आप सुन रहे हैं हम नौजवान, मेजबान मोहम्मद अली हाजिर खिदमत है। आइए सुनते हैं इंटरव्यू का सिलसिला हम कामयाब हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हफ्सा काजिम। आज हमारे साथ एक ऐसी मेहमान शख्सियत मौजूद हैं जो बहुत ही अच्छी और बड़ी ही खूबसूरत आवाज़ की मालिक हैं और आप नात पढ़ती हैं, आप सूफ़ी गायक भी हैं। तो हम इनसे गुफ्तगू करेंगे और जानेंगे इनकी ज़िंदगी के बारे में। तो अस्सलाम वालेकुम शबाना। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है आपका? मैं ठीक हूँ, आप सुनाइए कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक, शुक्र अल्लाह पाक का। अच्छा शबाना, आपकी आवाज़ हमने सुनी तो अभी कुछ ही देर बाद हमारे जो सामीन हैं वो भी यकीनन आपकी आवाज़ सुनेंगे। तो माशाल्लाह से अल्लाह ताला ने आपको बहुत खूबसूरत आवाज़ दी है। बहुत शुक्रिया आपका। तो हम आपके बचपन से आगाज़ करेंगे कि आपने बताया कि नात ख़ानी का शौक़ जो है वो बचपन से है जी। तो कब से पढ़ना शुरू किया और पहला कलाम कब पढ़ा, और कुछ इसके बारे में बताइए। स्टार्ट मैंने बचपन से ही किया था अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि जो भी नात खां होता है कि वो कोई भी गायक होता है वो स्टार्टिंग उसकी नात खानी से ही होती है। तो मैंने कंपटीशन भी जीते हैं और जो पहली मेरी नात थी वो किसी सीधा बुर्दा शरीफ था, उसके बाद रहमत का है दरवाज़ा खुला मांगे रे मांग। तो मैंने अपने बाबा से सारी नातें सीखी हैं। तो यही बस बचपन से बहुत ज़्यादा कंपटीशन से जो उनके अवार्ड भी मिले हैं माशाल्लाह, स्कूल लेवल में, कॉलेज लेवल में। बताइए कि स्कूल लेवल में जब आपने पार्टिसिपेट किया तो कैसा लगता था? सच्ची बताऊं तब इतना इन चीज़ों का आइडिया नहीं था, बस ये था कि कंपटीशन है, ठीक है, अब्बू से नात सीख ली और जाके वहाँ पे गा दिया, पढ़ दिया नात। तो उन्होंने आगे से जो प्राइज़ वगैरह, उनके अभी इतना ज़हन नहीं था कि हम इतने हाई लेवल जैसे एक उन्नत बच्चों की, तब आपको पता आज के बच्चे और हमारे हम जब जैसे छोटे बचपन में हमारा था हम उनका मुकाबला नहीं कर सकते। तो वो बस ये था कि एक्साइटमेंट बहुत ज़्यादा होती, जहाँ भी जाना लोगों ने मुझे बिठा लेना कि आप हमें नात सुनाए। तो वैसे कॉन्फिडेंस लेवल वहाँ से ही बढ़ता गया माशाल्लाह। ठीक। अच्छा ये बताइए, आप जिक्र कर रही हैं कि आपने अपने वालिद से सीखा, तो क्या आपके वालिद नात खां थे? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे वालिद साहब नात खां थे और मेरे जो नाना अबू थे वो भी मतलब इन्हीं चीज़ों में, सूफ़ी गायक में, हीर वारिस शाह, बुल्ले शाह, इन सब का वो कलाम करते थे। अच्छा, फिर स्कूल लेवल से जब आप आगे आईं तो आपने कॉलेज लेवल्स में भी पढ़ा, कंपटीशंस में पार्टिसिपेट किया। ये बताइए, बाकायदा फिर सोचा कि मुझे इसको सीखना भी है किसी से? जी, जब मैं लाहौर आई, आई थिंक 2012 में मैं लाहौर आई थी, तो वहाँ पे मुकाबला हुआ था एक हीर वारिस शाह का। तो तब मुझे किसी ने गाइड किया कि आप मौसीकी की क्लासेस लें। तो फिर मैंने बाकायदा तौर पर जो मुझ में खामियाँ थी, ठीक है, एक इंसान परफेक्ट तो हो नहीं सकता, तो फिर मैंने बाकायदा तौर पर 3 साल 4 साल वहाँ अलहमरा में क्लासेस ली मौसीकी की और बाकायदा तौर पर इन चीज़ों को सीखा जो क्लासिकल में होता है। ठीक। और आपके उस्ताद कौन थे? मेरे उस्ताद सर अब्दुल रऊफ़ हैं और जो हीर वारिस शाह के उस्ताद जी हैं वो मेरे उस्ताद सरदार अहमद साहब हैं। अच्छा, आपने बताया कि आपने फिर हीर वारिस शाह जो है वो भी पढ़नी शुरू की और अभी आपसे जिक्र हुआ तो आपने बताया कि आपने उसमें भी कोई गोल्ड मेडल लिया है, तो इस बारे में कुछ तफसील बताइए हमें। मैंने 2007 में बाबा बुल्ला शाह की नगरी में, क्योंकि मेरा ताल्लुक़ कसूर से है, तो वहाँ पे मैंने मुकाबला विन किया और उसके बाद सैयद वारिस शाह के दरबार पे वहाँ पे मुकाबला विन किया। फिर बाकायदा तौर पर कुल मुकाबला हीर वारिस शाह होता है इधर पिलाक में, तो ये पंजाबी कम्प्लेक्स में, वहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह मैंने विन किया। तो गोल्ड मेडल मिला, शौकत अली ने दिया, अल्लाह ताला उनको जन्नत में घर दे, जो अभी इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, उनके हाथों से मुझे अवार्ड मिला था। और वो फिर आहिस्ता आहिस्ता बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिशन में हिस्सा लेती थी, लेकिन अब छोड़ दिया आगे। अच्छा, तो हमारे साथ मौजूद हैं शबाना अब्बास और शबाना, गुफ्तगू आपके साथ जारी है, लेकिन हम चाहेंगे कि आप यहाँ हमारे साथ मौजूद हैं तो हमें ज़रूर कुछ नात के अशार जो है वो सुनाइए। खुशबू है दो आलम में तेरी गुले चीदा किस मुँह से बयां हूँ तेरे ओ साफ़े हमीदा। ए रहमते
رحمت دیتا ہے گواہی یہی عالم کا جریدہ جریدہ خوشبو ہے دو عالم میں تیری گلے چیدہ. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ نے بہت اچھی آپ کو آواز دی اور بہت اچھا کلام آپ نے پڑھا. بہت شکریہ شبانہ آپ یہاں پر آئیں. آپ کا بھی بہت شکریہ آپ نے مجھے بلایا یہاں پہ. ابھی آپ انٹرویو کا سلسلہ سن رہے تھے ہم کامیاب ہیں. سامعین، ایک بادشاہ کے دربار میں ایک شخص کو سزا ہو گئی اور وہ بادشاہ کو تان و تشنیع کرنے لگا، اسے برا بھلا کہنے لگا. بادشاہ نے اپنی رعایا سے کہا، بتائیے کہ یہ شخص کیا کہہ رہا ہے. اس میں سے ایک شخص اٹھا اور کہا کہ بادشاہ سلامت، یہ آپ سے رحم کی اپیل کر رہا ہے اور آپ کو واسطہ دے رہا ہے کہ اسے چھوڑ دیا جائے. اور پھر بادشاہ کا ایک وزیر اٹھا اور کہنے لگا کہ بادشاہ سلامت، بالکل اس نے ایسا نہیں کہا، بلکہ وہ تو آپ کو برا بھلا کہہ رہا تھا، وہ آپ پر تان و تشنیع کر رہا تھا. تو بادشاہ کے کیا ہی خوبصورت کلمات تھے. وہ کہتا ہے کہ وہ جھوٹ جس سے بھلائی مقصود ہو اس سچ سے کہیں بہتر ہے جس سے فتنہ انگیزی ہو. اپنی زندگی میں ایسے کلمات، ایسے الفاظ اور ایسے جملوں کا چناؤ کرنا چاہیے جس سے معاشرے کی تعمیر و ترقی یقینی ہو. اور سامعین، اس کے ساتھ ہی اس پروگرام میں محمد علی میزبان اور پروڈیوسر حفصہ کاظم کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ آئندہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ نگہبان. ہم نوجوان. ابھی آپ سن رہے تھے نوجوانوں کے لیے خصوصی پروگرام. یہ پیشکش تھی ریڈیو پاکستان لاہور کی.